बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान को अहम तरीन स्टेक होल्डर्स की जानिब से आखिरी पैगाम पहुंचा दिया गया है और अब इमरान खान के लिए फैसला कुन घड़ी आ चुकी है। अब बहुत सी सियासी चालें इमरान खान के खिलाफ चल दी गई हैं और उन सियासी चालों से नबरदाज़मा होने के लिए इमरान खान को बहुत सख्त और कड़े फैसले करने पड़ेंगे। जबकि इमरान खान को उनके अहम तरीन और करीबी लीडर्स, यहां तक कि चौधरी परवेज इलाही और दीगर जो खैर खां हैं, जो इस वक्त इमरान खान के काफिले का हिस्सा हैं और पुराने सियासतदान हैं, वो इस वक्त क्या मशवरा दे रहे हैं और लॉन्ग मार्च में असलहे की मौजूदगी से किस तरह ये इंपोर्टेड हुकूमत बौखला कर रह गई है और अब बौखलाहट में एक मर्तबा फिर इमरान खान पर हमला करने की और इमरान खान को टारगेट करने की एक नाकाम कोशिश की जानी है। अलबत्ता इससे पहले पिछले 7 हफ्तों में जितनी कोशिशें हुई वो सब की सब नाकाम हुई हैं। जबकि इस वक्त इमरान खान सोच क्या रहे हैं, इदारे खास करके मुक्तदर हल्के और अदलिया वो कहां पर खड़े हैं और इमरान खान अभी भी मुकम्मल तौर पर 100% ट्रस्ट करने को क्यों तैयार नहीं है। इमरान खान का मुक्तदर हल्कों से इस वक्त मुतालबा क्या है, ये तफसीलात भी आपके सामने एक एक करके रखनी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त मुल्क में कुछ भी ठीक नहीं हो रहा, सब कुछ खराबी की तरफ जा रहा है। तवानाई का बहरान है, बिजली का बहरान है, पेट्रोल की कीमतें हैं, अशियाई खुरोनोश का बहरान है, कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। इन्होंने कहा था कि हमारे पास जहर खाने तक के पैसे इमरान खान हमारे बजट में नहीं छोड़ कर गया, हम जहर भी नहीं ये नई हुकूमत खा सकती। लेकिन कल मैंने आपको बताया कि ये इंपोर्टेड हुकूमत अरबों रुपए वजीर आजम हाउस की तज़यीन व आराइश पर लगाएगी। और अब मैं आपको बताता हूं कि इन्होंने क्या फैसला किया। एक तो शहबाज शरीफ साहब तकरीबन 50 से ज्यादा लोगों को लेकर तुर्की के दौरे पर रवाना हो चुके हैं। पूरा लाओ लश्कर इस वक्त शहबाज शरीफ के साथ तुर्की के दौरे पर मौजूद है, जबकि अखबारों में करोड़ों रुपए के इश्तिहारात दिए गए। खैर, ये बात हम पहले भी कर रहे हैं कि अखबारों में करोड़ों रुपए के इश्तिहार देकर यह भी बताया गया इस हुकूमत की जानिब से कि हमारे पास पैसे नहीं है। फिर उसके बाद वजीर आजम हाउस वाली खबर आई। अब जी इन्होंने यौम तकबीर पर नवाज शरीफ का चेहरा थोपा। उसके बाद इन्होंने शहबाज शरीफ की तस्वीरों के साथ इश्तिहारात लगाने शुरू कर दिए हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि गवर्नमेंट के इश्तिहारात में तस्वीर नहीं लगेगी किसी सियासी रहनुमा की। खैर, इनके लिए कानून अलग है, ये जो मर्जी करते रहें, ये शहनशाह हैं, ये बादशाह हैं और सारा खजाना इनके अपने जाती अय्याशियों और इनकी जाती तशहीर के लिए तो हो सकता है, कौमी खजाने में तो खैर जहर खाने के भी पैसे नहीं है। अब आवाम भी जहर नहीं खा सकती क्योंकि इतनी आपने महंगाई कर दी है। जबकि इस सारे मामले में कुछ चीजें हैं जो आपके सामने रखना बड़ा जरूरी है। एक जानिब तो इंपोर्टेड हुकूमत की मुश्किलात में भी इजाफा होता जा रहा है और बिलखुसूस अगर हम अदालतों को देखें तो वहां से इस इंपोर्टेड हुकूमत, इस भानमती के कुंबे या फिर बिलखुसूस शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और अब उनका जो कारे खास करने वाला शख्स है, उनका खास कारिंदा है राणा सनाउल्लाह, ये भी अब किसी किस्म का रिलीफ हासिल नहीं कर पा रहे और इनकी मुश्किलात में भी इजाफा होता जा रहा है। और मनशियात बरामदगी केस में राणा सनाउल्लाह पर फर्दे जुर्म आयद करने का फैसला करते हुए 25 जून को तलब कर लिया गया है इंसदादे मनशियात की अदालत ने। पहले हमारा वजीर आजम और वजीर आला अदालतों के बाहर बैठे होते थे फर्दे जुर्म आयद करवाने के लिए, अब राणा सनाउल्लाह साहब जो हैं वो भी बैठेंगे। खैर, ये मैनेज तो करने की कोशिश करेंगे, ये प्रोसिक्यूशन को कमजोर तो करेंगे क्योंकि इंसदादे मनशियात भी इनके अंडर आता है। तो अब देखना यह है कि सूरत हाल क्या रंग इख्तियार करती है और ये मामला किस तरफ को जाता है। जबकि अब इन्होंने इमरान खान पर हमले करने शुरू कर दिए हैं। एक जानिब इमरान खान ने कल कहा कि मुझे कुछ खबरें मिली कि हमारे जो मार्च है उसमें कुछ सपोर्टर्स भी अपने साथ पिस्तौल और असलहा लेकर आए हैं। और दूसरी जो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने बात कही कि आप अपनी फोर्स इस्तेमाल करेंगे, फिर मैं अपनी फोर्स इस्तेमाल नहीं कर सकता।
آپ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اگر اپنی سیکیورٹی کے ساتھ آتا ہے اور اسلام آباد پولیس اس پر حملہ کرتی ہے، اس کی جو پولیس ہے، اس کی جو فورس ہے، اس کا تو یہ کام ہے، اس کا تو یہی جاب ہے کہ وہ اپنے شخص کو، اپنے وزیر اعلیٰ کو پروٹیکٹ کریں۔ یہ تو سیدھا سیدھا تصادم ہو جائے گا۔ لیکن اب امپورٹڈ حکومت نہ صرف بوکھلا گئی ہے بلکہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جی ریاست پاکستان کے خلاف سازش تھی، اور عمران خان اور محمود خان کے بیانات پر کارروائی کا فیصلہ کر لیا ہے وفاقی کابینہ نے۔ انہوں نے فیڈرل کیبنٹ سے، یہ بیسیکلی شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا اور اس میں نوٹس لیا گیا ہے عمران خان کے کارکنان کے اسلحہ لانے کے بیان کا، اور کہا ہے کہ اب ہم آہنی ہاتھ سے نمٹیں گے، اب ریاست جو ہے وہ ان کے خلاف سخت کارروائی کرے گی۔ اور رانا ثناء اللہ کی سربراہی میں 5 رکنی کمیٹی تشکیل دی گئی جس میں قمر زمان، ایاز صادق، اسد محمود، اعظم نذیر تارڑ شامل ہیں، جبکہ کمیٹی عمران خان اور محمود خان کے بیانات کا جائزہ لے کر آئندہ کے لایا عمل سے آگاہ کرے گی۔ ایک تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ جے یو آئی اور پی پی کو بھی ڈالا گیا ہے، ان کے وزیروں کو بھی ڈالا گیا ہے، تاکہ یہ سارا معاملہ، اس پورے معاملے کے اندر عمران خان کو اب جو انہوں نے ٹارگٹ کرنا ہے، گرفتاریاں کرنے کا ایک انہوں نے گھناؤنا منصوبہ بنایا ہوا ہے، یہ سارا معاملہ یہ سب پر ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہو سکے اور صرف جو رانا ثناء اللہ یا پھر نون لیگ اس کی اکیلے لان تان برداشت نہ کریں۔ البتہ پچھلے معاملے میں بھی دیکھ لیں، 25 تاریخ کو جو کچھ ہوا، پیپلز پارٹی تو مکھن پر سے بال کی طرح اپنے آپ کو سائیڈ پہ ایسے اتار کے وہ تو سائیڈ پہ پھمے کاکے بن گئے۔ البتہ یہ سب ملوث ہیں، یہ سب اس پوری کانسپریسی کا حصہ تھے، یہ سب اس امپورٹڈ حکومت کا حصہ ہیں، یہ سب لائے گئے ہیں، مسلط کردہ ہیں، اور ابھی بھی یہ ساری پالیسیز ان سب کی مشترکہ پالیسیز ہیں۔ اس سب میں انہوں نے اپنے جو ٹوکرا صحافی ہیں انہیں بھی چھوڑ دیا ہے کہ اب جا کر تعلقات ٹھیک ہو رہے ہیں، مقتدر حلقوں کے ساتھ روابط استوار ہو رہے ہیں، اور عمران خان کی طرف سے بھی اور ان کی ٹیم کی طرف سے بھی بہتر پیغامات بھیجے جا رہے ہیں تاکہ دونوں طرف سے چیزوں کو کول ڈاؤن کیا جا سکے، عمران خان اور مقتدر حلقوں کے درمیان جو ایک برف کی سل ہے وہ پگھل سکے، اور پھر جو گرم جوشی کی طرف چیزیں ہیں وہ تو بعد میں جائیں گی، پہلے تو سرد مہری کو ختم کرنا ہے۔ اس سب میں نجم سیٹھی کو پھر سے لانچ کیا گیا ہے، اور نجم سیٹھی ایسے جیسے یہ اسٹیبلشمنٹ کا ترجمان ہے اور اسے ہی سب بتاتے ہیں وہ، اور ٹاپ کے فیصلے جو ہوتے ہیں وہ سارے صرف اب نجم سیٹھی کی چڑیا کے پاس ہوتے ہیں، اس کے علاوہ تو پورے پاکستان میں کسی کو نہیں پتا ہوتا، یہاں تک کہ فیصلہ کرنے والوں کو بھی نہیں پتا ہوتا ہم نے کیا فیصلہ کیا ہے، اور نجم سیٹھی کو پہلے پتا چل جاتا ہے کیونکہ ذہنی اختراع ہوتی ہے، مریم کی دی گئی لائن پر انہوں نے خبر بنانی ہوتی ہے کہ یہ موقف اور یہ بیانیہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ عمران خان کو اب کبھی بھی حکومت نہیں ملے گی، یعنی کہ اب عمران خان کو ہم نے گورنمنٹ نہیں دینی، یہ فیصلہ کر لیا ہے پاکستان کے مقتدر حلقوں نے۔ تو ایک جانب یہ چیز آپ دیکھ لیں، جبکہ دوسری جانب اب بڑا اہم اور گمبھیر معاملہ ہو چکا ہے استعفوں کا۔ سپیکر قومی اسمبلی نے 6 جون کو پی ٹی آئی کے ارکان کو طلب کیا ہے، اور یہ بیسیکلی کیا کرنے جا رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑی اور گھناؤنی سازش اور ایک منصوبہ انہوں نے لانچ کیا ہے شہباز شریف کو بچانے کے لیے، اور اس کے لیے ان کے جو وزیر قانون ہیں انہوں نے سٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ عمران خان سمیت پی ٹی آئی کے بعض اراکین کے استعفے منظور ہو جانے چاہیے، یعنی کہ ان کے استعفے کچھ کے منظور کریں گے، کچھ کے نہیں کریں گے۔ جب کچھ کے نہیں کریں گے تو جن کے صرف 3 4 5 5 کر کے یہ استعفے منظور کرتے جائیں گے، اور اس کے بعد ان حلقوں میں یہ انتخابات کروائیں گے، وہاں پر اگر ان 5 میں سے ایک سیٹ بھی نون لیگ نکلنے میں کامیاب ہوئی اور یہ دھاندلی کریں گے، مینج کریں گے، الیکشن کمیشن ابھی بھی ان کا اپنا ہے، تو ان کے نمبرز بڑھتے جائیں گے۔ تو شہباز شریف جو ریلائے کر رہے ہیں اتحادیوں پر، کیونکہ لوٹوں کا ووٹ تو کاؤنٹ ہونا نہیں ہے، اب یہ استعفے آہستہ آہستہ کر کے ایک ایک کر کے شہباز شریف کی حکومت کو دوام بخشنا چاہتے ہیں، اور اس منصوبے کو روکنے کے لیے عمران خان کو ان کے خیر خواہوں کی طرف سے کچھ پیغامات بھی دیے گئے۔ اور شاہ محمود قریشی اور پرویز الہی کی جو ملاقات ہوئی ہے اس کی اندرونی کہانی بھی یہ ہے کہ پرویز الہی نے کہا ہے کہ استعفوں کا جو معاملہ ہے قومی اسمبلی سے اس پر نظر ثانی کریں، اور 20 حلقے جو پنجاب کے خیر ضمنی الیکشن ان میں تعاون کی یقین دہانی بھی کرا دی ہے کاف لیگ نے، لیکن جو سب سے امپورٹنٹ انہوں نے ماجرا رکھا وہ یہی سیاسی نقطہ رکھا کہ یہ اس معاملے کو آپ کے خلاف استعمال کریں گے۔ اب پی ٹی آئی نے بھی ایک پولیٹیکل موو چلا ہے اور بڑا اہم پولیٹیکل موو چلا ہے، انہوں نے اپنے ارکان کو استعفوں کی تصدیق کے عمل کا حصہ نہ بننے کی ہدایت کر دی ہے، وربلی سب کو کہہ دیا گیا ہے، ان رائٹنگ اسد عمر صاحب کچھ دیر میں کہہ دیں گے، اور اس طرح سے ہوگا کیا؟ اس طرح سے نہ
ये तस्दीक के लिए जाएंगे राजा परवेज अशरफ के सामने, ना तरदीद के लिए। बयानिया ये होगा कि हम ऑलरेडी इस्तीफे दे चुके हैं, हम बार बार क्यों जाएं। कौमी असम्बली का जो साबका डेप्यूटी स्पीकर है वो तो मंजूर कर चुका है, लेकिन इससे होगा ये कि राजा परवेज अशरफ ना चाहते हुए भी इनके इस्तीफे जो हैं, और चाहते हुए भी मंजूर जो इन्होंने करने हैं कि कुछ के कर लेंगे कुछ के नहीं करेंगे, जो एक घिनौना मंसूबा बनाया है उस मंसूबे को ब्रेक लग जाएगी विदाउट टेकिंग अ सर्टेन डिसीजन। तो पीटीआई कोई बहुत बड़ा डिसीजन तो इसमें नहीं ले रही। अब सब कुछ तय हो चुका है कि इलेक्शन इसी साल होंगे। इमरान खान के जो करीबी जराए हैं उनका कहना है कि खान साहब इस वक्त देखना चाहते हैं, खास करके अदलिया और न्यूट्रल्स, कि वो अगले इलेक्शन को मैनेज तो नहीं करेंगे, और जो कुछ भी चल रहा है खान साहब को ये गारंटी दी जाए, और खान साहब उस गारंटी के वेट में हैं कि जिस तरह उनको निकालने में इदारों ने अपना हिस्सा डाला वो उनको आने से नहीं रोकेंगे, और अगर वो इलेक्शन जीत जाते हैं तो चीजों को मैनेज नहीं किया जाएगा। और अगर अदलिया और इदारे इंपोर्टेड हुकूमत जो है उसके साथ आइन और कानून के साथ बर्ताव करते हैं आने वाले दिनों में, तो एतमाद में इजाफा होगा। ये जो ट्रस्ट डेफिसिट क्रिएट हो चुका है, अदलिया के फैसलों से वापस कुछ ट्रस्ट बहाल हो रहा है, लेकिन ऑब्वियसली अभी मजीद इदारों को मजीद इक़दामात करने की भी जरूरत होगी। अगर नून लीग समेत दीगर के जो केसेस हैं, जो इनके खिलाफ अदालतों में केसेस चल रहे हैं, वो मेरिट पर आगे बढ़ते हैं, उनको सजा होती है, तो समझें कि इनके पीछे कोई नहीं खड़ा। अगर अदालतें मैनेज होती हैं, इनको सजाएं नहीं होती, तो खान के जराए के मुताबिक इसके पीछे मुख्तदर हलकों का हाथ हो सकता है, और खान ये समझता है कि अगर ऐसा हुआ तो माजी की तरह इस इलेक्शन में भी उनके साथ हाथ हो जाएगा। खान के सामने जल्द अज जल्द इलेक्शन का तो एक चैलेंज है, लेकिन उसके साथ साथ शफाफ इलेक्शन का इनेकाद उससे भी बड़ा चैलेंज है, और इसलिए इमरान खान अपनी बहुत सी पॉलिसीज को अब रिवाइज कर रहे हैं कि हमने सिर्फ इलेक्शन नहीं, हमने ऐसा इलेक्शन जो मैनेज ना हो सके उसकी तरफ जाना है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।